बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल और आज हम दो खबरों पे बात करेंगे, लेकिन सबसे पहली खबर मनी लॉन्ड्रिंग केस की है, जिसमें कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हमजा शहबाज की दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत होगी। ये बादस गिरफ्तारी दरख्वास्त ज़मानत है। इससे कबल अप्रैल 2020 में लाहौर हाई कोर्ट उनकी दरख्वास्त ज़मानत को मुस्तरद कर चुका है, जिसके बाद ये दरख्वास्त ज़मानत दायर की गई 7 अप्रैल को और 24 अप्रैल को दायर की गई और मुख्तलिफ वजूहात की बुनियाद पर 2 से 3 मरतबा गालबन ये एडजर्न भी हुई है और जिसके बाद अब कल इसकी समाअत होने जा रही है। जस्टिस मुशीर आलम की सरबराही में 3 रुकनी सुप्रीम कोर्ट का बेंच इस केस की समाअत करेगा और नैब से अदालत ने गुज़श्ता हेयरिंग पे रिपोर्ट तलब की थी, जिसमें कहा था कि एहतसाब अदालत नंबर 2 लाहौर में इस वक्त कितने रेफरेंसेस ज़ेर समाअत हैं और उसके अलावा वहाँ पे जो इस केस में जायदाद ज़ब्तगी की कितनी कार्रवाई जारी है या कितने लोगों के ख़िलाफ़ जारी है, वो भी रिपोर्ट पेश की जाए। तो आज रिपोर्ट पेश कर दी गई है और सबसे पहले हम उस रिपोर्ट के 4 नुकात हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूं, उसके बाद हम अपनी बात को आगे बढ़ाते हैं। जस्टिस मुशीर आलम की सरबराही में ये 3 रुकनी बेंच समाअत करेगा, जबकि अमजद परवेज़ और आज़म नज़ीर तारड़ ये वकला हैं हमजा शहबाज साहब के और कल उम्मीद यही की जा रही है कि फ़ाइनल आर्गूमेंट्स होंगे और बड़ा ही इंतहाई अहम दिन है। अगर क्योंकि इसमें नोटिस हो चुके हैं नैब को पहले ही, और अगर सुप्रीम कोर्ट में आर्गूमेंट्स होते हैं फिर फैसला ज़ाहिर है, फैसला तो होना ही है कि उनको रिहा करना है या जेल में ही रखना है। तो सबसे पहले जायदाद ज़ब्तगी के हवाले से जो नैब ने अदालत को बताया है कि मजमूई तौर पर इस रेफरेंसेस में 16 मुल्ज़िमान हैं, 16 में से 5 मुल्ज़िमान मफरूर हैं। ये मनी लॉन्ड्रिंग केस है, हमजा शहबाज और जो शहबाज शरीफ फैमिली है उनके ख़िलाफ़ है। मनी लॉन्ड्रिंग का केस है, इसमें 16 में से 5 जो मुल्ज़िमान हैं वो मफरूर हैं। इसी तरह अदालत को बताया गया है कि शहबाज शरीफ के साहबजादे सुलेमान शहबाज, उनकी साहबजादी राबिया इमरान, उनकी जायदाद ज़ब्तगी की कार्रवाई का आगाज़ किया जा चुका है। वो मफरूर है और मफरूर होने के बाद ज़ाब्ता फ़ौजदारी की दफ़ा 87 के तहत उनको इश्तिहारी डिक्लेयर किया गया, जिसके बाद ज़ाब्ता फ़ौजदारी की दफ़ा 88 के तहत उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई चल रही है। और ये आपको पता है प्रोसीजर होता है कि जब जायदाद ज़ब्तगी की कार्रवाई अमल में लाई जा रही होती है तो उसमें डिटेल्स इकट्ठी की जाती हैं। जब जायदाद की मुकम्मल तर डिटेल आ जाती हैं तो उसको अटैच कर दिया जाता है बाहक सरकार ज़ब्त करने के मुतल्लिका अदालत, यानी कि एहतसाब अदालत नंबर 2, वो उसको जायदाद ज़ब्तगी की कार्रवाई पे मोहर ज़ब्त करेगी और उसको बहक सरकार ज़ब्त कर लिया जाता है। इससे पहले आपको पता है मियां नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार दे के तोशा खाना रेफरेंस में उनकी जायदाद ज़ब्तगी की कार्रवाई जारी है। इसी तरह एवन फील्ड में भी और इसाक डार साहब का आपको पता है कि उनकी जायदाद पहले ही बहक सरकार ज़ब्त की जा चुकी है, लेकिन उनके मुख्तलिफ अदालतों में केसेस इस वक्त ज़ेर समाअत हैं। तो ये है जी उन 2 अफराद की शरीफ ख़ानदान में से जिनकी मज़ीद अब जायदाद ज़ब्तगी की तरफ मामलात बढ़ रहे हैं और आने वाले दिनों में इसमें इजाफ़ा होगा, क्योंकि मुख्तलिफ केसेस में और भी वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं, तो उसमें भी इनकी जायदाद ज़ब्तगी की कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। इस तरह जी रेफरेंस में बताया गया है कि ये रेफरेंस एहतसाब अदालत नंबर 2 में ज़ेर समाअत है। ये रिपोर्ट में नैब ने अपने में बताया है इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को, और अदालत ने यह भी कहा है कि इस वक्त लाहौर की एहतसाब अदालत नंबर 2 में मजमूई तौर पे 46 रेफरेंसेस ज़ेर समाअत हैं। ये तमाम तर करप्शन के रेफरेंसेस हैं जो इस वक्त वहाँ पे ज़ेर समाअत हैं और ये सुप्रीम कोर्ट की हदायत पे दरख्वास्त रिपोर्ट जमा करवाई गई है। अब आ जाते हैं जी, हमजा शहबाज ने अपनी दरख्वास्त में मजमूई तौर पे 6 नुकात की बात की है और वो क्या है मैं वो आपको बता देता हूँ। सबसे पहला नुक्ता जो उन्होंने उठाया है वो ये समझते हैं कि उनको गैर कानूनी तौर पर नैब ने गिरफ़्तार किया है और कानून को बालाए ताक रखते हुए उनको अरेस्ट कर लिया गया। जबकि दूसरा वो अपनी दरख्वास्त में नुक्ता ये उठाते हैं कि इंक्वायरी से पहले चेयरमैन नैब ने कानूनी राय ही नहीं ली, यानी कि वो ये कहते हैं कि अगर कानूनी राय नहीं ली तो फिर इंक्वायरी ही स्टार्ट नहीं हो सकती थी। जब कानूनी राय नहीं ली तो गैर कानूनी तौर पे इंक्वायरी की गई और जब उनको अरेस्ट किया गया तो वो जब इंक्वायरी ही गैर कानूनी है तो उनको अरेस्ट भी गैर कानूनी तौर पे किया गया। ये एक वो आर्गूमेंट पेश करते हैं। जबकि उनके वकला ने जो दरख्वास्त दायर की है वो ये समझते हैं कि नैब
کے دائرہ اختیار میں اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ نہیں آتا، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ 2005 سے 2008 کے درمیان کی یہ تمام تر منی لانڈرنگ کا کیس ہے، اور یہ 14 سال پرانا کیس بنتا ہے، جس میں اس دوران منی لانڈرنگ کا الزام لگایا گیا ہے۔ اس وقت حمزہ شہباز اس کے وہ پبلک آفس ہولڈر ہی نہیں تھے، بلکہ اس وقت پرویز مشرف کا دور حکومت تھا، اور ان کا پورا خاندان جلا وطن تھا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ اس وقت وہ کیسے منی لانڈرنگ کر سکتے ہیں، اور یعنی کہ پبلک آفس ہولڈر ہی نہیں تھے، تو پھر یہ منی لانڈرنگ ایکٹ نیب کے دائرہ اختیار میں نہیں آتا۔ یہ وہ اپنی دلیل کے طور پہ اس کو لیتے ہیں، اور یہ بھی وہ کہتے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ نے ان کی درخواست کو غیر قانونی طور پہ مسترد کیا۔ ان کی لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو کالعدم قرار دے کے حمزہ شہباز کو ریلیز کیا جائے، اور ان کو فوری طور پہ ان کی ضمانت منظور کی جائے، کیونکہ ان کا جو رائٹ ہے وہ بنتا ہے، اور ٹرائل ابھی تک چل رہا ہے، اور نہ جانے کب تک کمپلیٹ ہو، اور اس دوران اگر وہ جا کے ٹرائل کے اینڈ پہ بری ہو جاتے ہیں تو وہ جو جیل میں عرصہ گزاریں گے وہ واپس کون کرے گا۔ اس میں ویورز ہوا یہ تھا کہ 6 فروری 2020 کو لاہور ہائی کورٹ نے رمضان شوگر مل میں حمزہ شہباز کی درخواست ضمانت منظور کی تھی اور ان کو رہا کرنے کا حکم دیا تھا، لیکن وہ منی لانڈرنگ کے کیس میں اریسٹ تھے، اور 11 فروری کو لاہور ہائی کورٹ نے ان کی یہ درخواست کو مسترد کر دیا۔ جس کے بعد ہوا یہ کہ انہوں نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا، اور یہ انہوں نے رجوع کیا تھا اس کے بعد لاہور ہائی کورٹ سے انہوں نے رجوع کیا، اور وہ رجوع کیا تھا کرونا کے باعث کے خطرے کے پیش نظر انہوں نے کہا ان کو رہا کیا جائے کہ خطرہ ہے، کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، کرونا پھیل سکتا ہے۔ البتہ انہوں نے درخواست اپنی 7 اپریل کو واپس لے لی، اور یوں وہ درخواست واپس لینے کی بنیاد پہ ڈسمس کر دی گئی۔ پھر انہوں نے 24 اپریل کو سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کر لیا، جس کے بعد سے اب یہ مقدمہ زیر سماعت ہے۔ اور یہ تھی جی اس درخواست کے پوائنٹ جو آپ کے ساتھ شیئر کرنے تھے۔ اب آ جائیں جی اڈیالہ جیل۔ وہ اڈیالہ جیل بڑی تاریخی اڈیالہ جیل ہے، جس میں ذوالفقار علی بھٹو بھی رہے، اس کے علاوہ میاں نواز شریف حالیہ دنوں میں رہے، یعنی کہ 2018 میں جب ان کو سزائیں ہوئی وہ بھی وہاں پہ رہے، مریم نواز رہیں، اس کے علاوہ بڑے بڑے لوگوں نے ہمارے جو سابق حکمران ہیں وہاں پہ وقت گزارا ہے۔ لیکن کل بات ہو رہی تھی کہ ہم احتساب عدالت میں کھڑے تھے اسلام آباد میں، وہاں پہ ایک ایکیوز تھے، اب تو خیر وہ ان کو سزا ہو چکی ہے، میاں خرم رسول۔ یہ سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی صاحب کے میڈیا ایڈوائزر رہے ہیں، اور یہ مختلف کیسز میں تقریباً 7 سے 8 سال انہوں نے وقت جیل میں گزارا ہے، وہ اڈیالہ جیل میں گزارا ہے۔ ہم ان کے کیسز کور کرتے رہے، اور یہ احتساب عدالت کے جج محمد بشیر کی عدالت میں کیسز ان کے زیر سماعت تھے، وہاں پر ان کو سزائیں ہوئیں، اور کل وہ ہمیں ملے، کیونکہ اب تو خیر ان کا جو سزا تھی انہوں نے ویسے ہی پوری کر لی ہوئی تھی، جب فیصلے ہوئے تو وہ اپیلیں ابھی ان کی پینڈنگ ہے، بٹ وہ ان کی سزا کیونکہ انہوں نے جیل میں وقت پورا کر لیا تھا وہ باہر آ گئے۔ تو کل وہ آئے تو ہمیں ملے، ہم نے کہا کہ میاں صاحب آج آپ کدھر پھر رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ اڈیالہ یونیورسٹی ہے۔ حیران ہوئے کہ یونیورسٹی ہے، یہ کب بنی یونیورسٹی؟ تو وہ کہتے جی یونیورسٹی ہے، اور آج یہ ظفر گوندل صاحب آئے ہیں EOBI والے، اور یہ ہمارے اڈیالہ کے ساتھی ہیں، اور جو بھی ہمارے اڈیالہ کے ساتھی ہیں میں ان سے ملنے ضرور ہوتا ہوں، اور ہم نے ایک اڈیالین کے نام سے تنظیم بھی بنا لی ہے۔ جس طرح آپ کو پتہ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں پنجابین، اسلامین، قائدین، وہ کہتے ہیں ہم اپنے آپ کو اڈیالین کہتے ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ فخر کا مقام نہیں ہے، بلکہ افسوس کا مقام ہے کہ یہاں پہ کرپشن میں ہمیں سزائیں ہوتی ہیں، اور اس کے بعد ہم ان سزاؤں کو اپنے لیے صحرا بنا لیتے ہیں، اس کو اپنے لیے اعزاز بنا لیتے ہیں۔ یہ صرف پاکستان میں ہی ہوتا ہے، ورنہ دوسرے ممالک میں ایسی باتوں کی نفی کی جاتی ہے، اس کو برا جانا جاتا ہے، اور ہمیں بھی ایسی چیزوں کو برا ہی جاننا چاہیے۔ تو یہ تھا جی آج کا ہمارا ویلاگ۔ آپ اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، اور اپنا کامنٹ ضرور دیجئے، اور مجھے دیجئے اجازت۔ اللہ حافظ۔